Assalamu alaikum students. I am from GHS Nawagabra. Today we are going to do word meanings of how a client was saved by M.K. Gandhi. This passage is taken from Gandhi's autobiography, the story of my experience with the truth. So today we are going to do word meanings. Custom. Custom means a taxes due to the government on goods imported into a country. कस्टम्स हम किसको कहते हैं? कस्टम कहते हैं जो चीज़ें हम इंपोर्ट करते हैं बाहर से या हम एक्सपोर्ट करते हैं, हम जो दरामद का महसूल मतलब जो हम बाहर से इंपोर्ट करते हैं उस पर जो ड्यूटीज़ लगती है, जो कस्टम्स लगते हैं वो पे करना, उनको हम कस्टम कहते हैं। उस चीज़ को हम कस्टम कहते हैं। टैक्सेस जो उस पर लगते हैं, टैक्स जो उस पर लगता है, टैक्सेस ड्यूज जो उस पर लगते हैं, वो कस्टम उसको हम कहते हैं। ड्यूटी, पेमेंट डिमांडेड बाय द गवर्नमेंट ऑन सर्टन गुड्स एक्सपोर्टेड आर इम्पोर्टेड। जो पेमेंट, ड्यूटी किसको कहते हैं? जो पेमेंट्स हमें भरनी पड़ती हैं, जो चीज़ें हम बाहर से लाते हैं या बाहर बेचते हैं, जो पेमेंट हम उस पर करते हैं उसको ड्यूटी कहते हैं। इनवाइस, लिस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड विद द प्राइसेस चार्ज्ड। इनवाइस किसको कहते हैं? इनवाइस को माल की फ़हरिस्त, जब हम किसी चीज़ की कुछ फ़हरिस्त बनाते हैं, लिस्ट बनाते हैं, उसकी पूरी हमें वहाँ पे डिटेल्स होती हैं कि कौन सी चीज़ उसकी क्या प्राइसेस हैं, क्या चार्जेस है, तो उस पूरी चीज़ को हम कहते हैं इनवाइस कहते हैं। टेलिंग मीन्स वेरी इफ़ेक्टिव, इम्प्रेसिव, मतलब माना है जिस चीज़ के कोई माने हो, जिस चीज़ का कोई इम्प्रेशन हो, उसको हम कहते हैं टेलिंग कहते हैं। इम्प्रेसिव। क्विक सिल्वर मीन्स मरकरी। क्विक सिल्वर किस कहते हैं? सीमा आप जिसको उर्दू में हम बोल सकते हैं सीमा, आप उसको मरकरी कहते हैं। अच्छा, पोस्ट हेस्ट, इन ए ग्रेट हेस्ट मीन्स बहुत ही जल्दी में कुछ करना या कुछ देखना या कुछ चीज़ करना, उसको कहते हैं पोस्ट हेस्ट, मीन्स बहुत जल्दी में। डूम्ड मीन्स सर्टन टू बी ruined। डम्ड मीन्स किसी चीज़ का किस्मत में जो लिखा हो या किसी चीज़ का किसी को डम करना, उसको बुरा हाल कर देना, डम कर देना। अच्छा, प्रेडिसिमेंट, डिफ़िकल्ट और अनप्लेजेंट सिचुएशन, बुरी या मुश्किल सूरत हाल, मतलब किसी चीज़ की बुरा होना या किसी बुरी सिचुएशन हो जाना या कुछ बुरा हालत किसी की हो जाना, उसको हम कह सकते हैं प्रेडिसिमेंट। अच्छा, कन्फेशन मीन्स कन्फेस करना, कुछ हमने अगर कुछ गलत किया है या कुछ गलत हमसे हो गया तो हम उस चीज़ को मानना, हम उसको कैसे मानेंगे, उसको हम कन्फेशन कहते हैं। कन्फेशन मीन एक्नॉलेजमेंट और एडमिशन दैट वन हैज़ डन समथिंग रॉन्ग, मतलब कुछ ऐसी चीज़ मानना, इकरार करना कि हाँ हमसे गलती होगी, उसको कन्फेशन कहते हैं, कन्फेस कहते हैं। मोटिफाई मीन्स वॉन्ड द फीलिंग और ऑफ हर्ट, ह्यूमिलेट, मतलब किसी को शर्मिंदा करना, शर्मिंदा होना, किसी चीज़ के लिए कुछ ऐसा गलत काम करना, कुछ करना या कहना, फिर बाद में उसके लिए शर्मिंदगी होना, शर्मिंदा होना, उसको हम मोटिफाई कहते हैं। रॉन्ग मीन्स डू इनजस्टिस टू, रॉन्ग हुआ गलत। रॉन्ग मीन्स गलत, ना दुरुस्त, जो चीज़ ठीक ना हो, ना दुरुस्त हो, उसको हम रॉन्ग कहते हैं। अवेल मीन्स ऑफ यूज़ प्रॉफिट टू समवन, मीन्स फ़ायदा उठाना किसी चीज़ का, किसी का फ़ायदा, उसको मीन्स कहते हैं अवेल कहते हैं। काउंसल मीन्स एडवोकेट और बैरिस्टर गिविंग एडवाइसेस इन ए लॉ केस। काउंसिल कह सकते हैं हम किसको? कानूनी मशीर। कुछ लोग होते हैं जो मतलब बॉडी उनकी एक होती है, मतलब वो एक उनकी एक काउंसिल बनाई गई होती है जो किसी का रिलेटेड केस, मतलब कानूनी केस पे अपना एडवाइस देते हैं या सुनते हैं उसकी, फिर उसके बाद उसका फ़ैसला करते हैं, उसको हम काउंसिल कहते हैं। ऑफेंस मीन ब्रेकिंग ऑफ रूल्स, गैर कानूनी हरकत करना। इन्वॉल्व, बी रिलेटेड टू आर कंसर्न विद, शरीक करना, वाबस्ता करना, किसी चीज़ में किसी को शरीक करना, उसको इन्वॉल्व कहते हैं। ट्रिफलिंग, अनइम्पॉर्टेंट, गैर मामूली,
ادنا جس کو ہم کہتے ہیں اس کو ٹریفلنگ کہتے ہیں. پریوز ریڈ کیئرفلی مطالعہ کرنا بغور پڑھنا, کوئی چیز ایسی پڑھنا جس کا ہم غور و فکر کے ساتھ پورا کنسنٹریشن کے ساتھ پڑھیں, اس کو پریوز کہتے ہیں. دیٹس آل فار ٹوڈے. تھینک یو. السلام علیکم اسٹوڈنٹس. I am from GHS Nawagabra. Today we are going to do word meanings of how a client was saved by M.K. Gandhi. This passage is taken from Gandhi's autobiography, the story of my experience with the truth. So today we are going to do word meanings. Custom. Custom means taxes due to the government on goods imported into a country. کسٹمس ہم کس کو کہتے ہیں؟ کسٹم کہتے ہیں جو چیزیں ہم امپورٹ کرتے ہیں باہر سے یا ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں, ہم جو درآمد کا محصول مطلب جو ہم باہر سے امپورٹ کرتے ہیں اس پہ جو ڈیوٹیز لگتی ہے, جو کسٹمز لگتے ہیں وہ پے کرنا, ان کو ہم کسٹم کہتے ہیں. اس چیز کو ہم کسٹم کہتے ہیں. ٹیکسز جو اس پہ لگتے ہیں, ٹیکس جو اس پہ لگتا ہے, ٹیکسز ڈیوز جو اس پہ لگتے ہیں وہ کسٹم اس کو ہم کہتے ہیں. ڈیوٹی پیمنٹ ڈیمانڈیڈ بائی دا گورنمنٹ آن سرٹن گڈس ایکسپورٹڈ آر امپورٹڈ. جو پیمنٹ ڈیوٹی کس کو کہتے ہیں؟ جو پیمنٹس ہمیں بھرنی پڑتی ہیں, جو چیزیں ہم باہر سے لاتے ہیں یا باہر بیچتے ہیں, جو پیمنٹ ہم اس پہ کرتے ہیں اس کو ڈیوٹی کہتے ہیں. انوائس لسٹ آف گڈس سولڈ ود پرائسز چارجڈ. انوائس کس کو کہتے ہیں؟ انوائس کو مال کی فہرست. جب ہم کسی چیز کی کچھ فہرست بناتے ہیں, لسٹ بناتے ہیں, اس کی پوری ہمیں وہاں پہ ڈیٹیلز ہوتی ہیں کہ کون سی چیز اس کی کیا پرائسز ہیں, کیا چارجز ہیں, تو اس پوری چیز کو ہم کہتے ہیں انوائس کہتے ہیں. ٹیلنگ مینز ویری افیکٹو امپریسو, مطلب معنی خیز, جس چیز کے کوئی معنی ہو, جس چیز کا کوئی امپریشن ہو, اس کو ہم کہتے ہیں ٹیلنگ کہتے ہیں. امپریسو. کوئک سلور مینز مرکری. کوئک سلور کس کہتے ہیں؟ سیماب, جس کو اردو میں ہم بول سکتے ہیں سیماب, اس کو مرکری کہتے ہیں. اچھا. پوسٹ ہیسٹ ان اے گریٹ ہیسٹ مینز بہت ہی جلدی میں کچھ کرنا یا کچھ دیکھنا یا کچھ چیز کرنا, اس کو کہتے ہیں پوسٹ ہیسٹ مینز بہت جلدی میں. ڈومڈ مینز سرٹن ٹو بی ریونڈ. ڈمڈ مینز کسی چیز کا قسمت میں جو لکھا ہو یا کسی چیز کا کسی کو ڈم کرنا, اس کو برا حال کر دینا, ڈم کر دینا. اچھا. پریڈیسیمنٹ ڈیفیکلٹ اور ان پلیزنٹ سچویشن, بری یا مشکل صورتحال, مطلب کسی چیز کی برا ہونا یا کسی بری سچویشن ہو جانا یا کچھ برا حالات کسی کی ہو جانا, اس کو ہم کہہ سکتے ہیں پریڈیسیمنٹ. اچھا. کنفیشن مینز کنفیس کرنا. کچھ ہم نے اگر کچھ غلط کیا ہے یا کچھ غلط ہم سے ہو گیا تو ہم اس چیز کو ماننا, ہم اس کو کیسے مانیں گے, اس کو ہم کنفیشن کہتے ہیں. کنفیشن مینز اکنالجمنٹ اور ایڈمیشن دیٹ ون ہیز ڈن سم تھنگ رانگ, مطلب کچھ ایسی چیز ماننا, اقرار کرنا کہ ہاں ہم سے غلطی ہوگی, اس کو کنفیشن کہتے ہیں, کنفیس کہتے ہیں. مورٹیفائی مینز وانڈ دا فیلنگ اور آف ہرٹ. ہیمیولیٹ مطلب کسی کو شرمندہ کرنا, شرمندہ ہونا کسی چیز کے لیے, کچھ ایسا غلط کام کرنا, کچھ کرنا یا کہنا, پھر بعد میں اس کے لیے شرمندہ ہونا, اس کو ہم مورٹیفائی کہتے ہیں. رانگ مینز ڈو انجسٹس ٹو. رانگ ہوا غلط. رانگ مینز غلط, نہ درست, جو چیز ٹھیک نہ ہو, نہ درست ہو, اس کو ہم رانگ کہتے ہیں. اویل مینز آف یوز پروفٹ ٹو سم ون, مینز فائدہ اٹھانا کسی چیز کا, کسی کا فائدہ, اس کو مینز کہتے ہیں اویل کہتے ہیں. کاؤنسل مینز ایڈوکیٹ اور بیرسٹر گیونگ ایڈوائسز ان اے لا کیس. کاؤنسل کہہ سکتے ہیں ہم کس کو؟ قانونی مشیر. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو مطلب باڈی ان کی ایک ہوتی ہے, مطلب وہ ایک ان کی ایک کونسل بنائی گئی ہوتی ہے جو کسی کا ریلیٹڈ کیس, مطلب قانونی کیس پہ اپنا ایڈوائس دیتے ہیں یا سنتے ہیں اس کی, پھر اس کے بعد اس کا فیصلہ کرتے ہیں, اس کو ہم کونسل کہتے ہیں.
ऑफेंस, ऑफेंस मीन ब्रेकिंग ऑफ रूल्स, गैर कानूनी हरकत करना. इन्वॉल्व, बी रिलेटेड टू आर कंसर्न विद, शरीक करना, वाबस्ता करना, किसी चीज़ में किसी को शरीक करना, उसको इन्वॉल्व कहते हैं. ट्रिफलिंग, अनइम्पॉर्टेंट, गैर मामूली. अदना जिसको हम कहते हैं उसको ट्रिफलिंग कहते हैं. परयूज़, रीड केयरफुली, मुताला करना, बगौर पढ़ना, कोई चीज़ ऐसी पढ़ना जिसका हम गौर व फिक्र के साथ पूरा कंसंट्रेशन के साथ पढ़ें, उसको परयूज़ कहते हैं. दैट्स ऑल फॉर टुडे. थैंक यू.